फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से लेकर 10 मई तक ये एक कन्फ्यूजन का शिकार थे। जिस तरीके से पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया वही इस बात को शो करती है कि पाकिस्तान की लीडरशिप में जो क्लैरिटी थी वो बिल्कुल क्लियर थी। पाकिस्तान दहशतगर्दी को सपोर्ट नहीं करता। अमेरिका ये भी चाहता है कि इसराइल अपने फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करता रहे, लेकिन ये जंगे अमेरिका को ना लड़नी पड़े। बात करेंगे, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने एक बार फिर दुश्मन को दो टोक पैगाम दे दिया है। उन्होंने गुज़श्ता रोज नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी से फारिगुल तहसील फौजी अफसरान से दबंग खिताब किया। चैलेंजेस से निपटने के लिए ज़हनी तैयारी, अमली फ़हम, इदारा जाती पेशा वराना महारत और सिविल मिलिट्री इदारों के माबैन हमआहंगी को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया। फील्ड मार्शल ने वाज़ेह किया कि भारत ऑपरेशन सिंदूर के दौरान अपने मुकर्रर करदा फ़ौजी अहदाफ हासिल करने में नाकाम रहा और दो तरफ़ा फ़ौजी तसादुम में दीगर मुल्कों को शामिल करना उसकी सियासी कोशिश है। उन्होंने दुश्मन को दो टोक पैगाम देते हुए कहा कि किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान पर हमले की किसी भी कोशिश का शदीद और सोच से बढ़कर सख्त जवाब देंगे। आलमी मंजरनामे पर नजर डालें तो गजा पर इजरायली फौज के हमले जारी हैं। ताज़ा हमलों में 13 फलस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। ईरान इसराइल जंगबंदी के बाद पहली बार सहयूनी तैयारों ने यमन में बड़ा फ़िज़ाई हमला किया। यमन की अहम बंदरगाहों और बिजली घर को हदफ बनाया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सहयूनी वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दरमियान अहम मुलाकातें हुई। इस मौका पर इसराइली वज़ीर आज़म ने मशरिक़ वस्ता में यमन अमन के क़याम पर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामज़द करने का ख़त इन्हें बतौर तोहफ़ा पेश किया। अमरीकी सदर का दावा है कि रवा हफ्ते हमास के साथ डील हो सकती है। साथ ही इसराइली वज़ीर दिफा ने गजा के ज़ेर कब्ज़ा इलाके खाली करने पर आमादगी जाहिर कर दी है और कहा है कि गजा के ज़ेर कब्ज़ा 75% हिस्से में से ज़्यादातर को खाली कर देंगे, जबकि गजा के दीगर 25% इलाके में जंग जारी रखना गैर ज़रूरी होगा। दूसरी जानिब तिजारती जंग भी मज़ीद शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। सदर ट्रंप ने जापान और जनूबी कोरिया समेत मज़ीद 15 मुल्कों पर टैरिफ लगाने का ऐलान कर दिया है और ब्रिक्स ममालिक को भी धमकी दी है कि जो मुल्क अमरीका मुखालिफ पॉलिसियों पर चलेगा उस पर 10% इजाफी टैरिफ लगाया जाएगा। अमरीका मुखालिफ पॉलिसियों में साथ देने पर किसी मुल्क को रियायत नहीं दी जाएगी। ट्रंप की इस धमकी पर चीन की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल दिया गया और कहा गया है कि टैरिफ के जरिए दूसरों पर दबाव डालने की मुखालिफत करते हैं। टैरिफ का इस्तेमाल किसी के भी मफाद में नहीं है। और नाज़रीन, इसी तमाम सूरत-ए-हाल पर बात कर ले हमारे साथ मौजूद हैं आलमी अमूर के माहिर अहमद हसन अल अरबी साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अहमद साहब, बताइएगा, सबसे पहले भारतीय जारियत की बात करें तो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पैगाम दिया है कि किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान पर हमले की किसी भी कोशिश का शदीद और सोच से बढ़कर सख्त जवाब देंगे। क्या भारत पाकिस्तान पर दोबारा हमला करने का रिस्क ले सकता है, हिम्मत कर सकता है? क्या लगता है आपको? जी बहुत शुक्रिया। देखें, पाकिस्तान और भारत में अभी जो ये पहलगाम वाले फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद पूरी दुनिया के सामने एक फ़र्क जो बहुत वाज़े तौर पर आया है वो ये है कि भारतीय लीडरशिप, चाहे वो सिविल लीडरशिप हो या मिलिट्री लीडरशिप हो, उनके पास पहलगाम से लेके जब वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाया उन्होंने और उसके बाद जो रॉ के डॉक्यूमेंट्स लीक हुए तो आपको याद होगा कि उसमें भी लिखा हुआ था, उसमें भी जो डॉक्यूमेंट पढ़ने के बाद आपको वाज़े तौर पे नज़र आता है कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से लेकर 10 मई तक ये एक कन्फ्यूजन का शिकार थे। और फिर 10 मई के बाद उन्होंने जिस तरीके से पूरी दुनिया के अंदर इंटरनेशनल चेस बोर्ड के ऊपर अपना दिफा किया भारतीय फॉरेन पॉलिसी ने, वो भी एक कन्फ्यूजन का शिकार थी। और उसके बरक्स पाकिस्तान ये पहलगाम वाले वाक़ये से लेकर अब तक हैज़ इमर्ज्ड, पाकिस्तान की जो स्पेशली जो मिलिट्री लीडरशिप है वो इमर्ज की है पूरी दुनिया के सामने एज अ वॉइस ऑफ रैशनैलिटी, एज अ वॉइस ऑफ पीस एंड एज अ वॉइस ऑफ डिग्निटी एंड ऑनर। आपने देखा कि इंडिया के जो डिप्टी जो आर्मी चीफ थे उसकी किस तरीके की तकरीर आपके सामने आई कि जिसमें उसको यही नहीं कंफर्म था कि मैंने पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया और जब भारत को नुकसान पहुंचाया और जब जहाज़ गिराए गए और फिर 10 मई को इनकी पूरी जो मिलिट्री कमांड एंड कंट्रोल था उसकी स्पाइनल कॉर्ड को मल्टीपल जगह से पाकिस्तान ने फ्रैक्चर किया। तो ये जो डिप्टी आर्मी चीफ है उसको यही नहीं पता था कि मैंने 2 मुल्कों को इल्ज़ाम देना है, मैंने 3 को देना है या मैंने 4 को देना है या सिर्फ पाकिस्तान को देना है। और उसके बरक्स पाकिस्तान पहलगाम के बाद जिस तरीके से पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया वही इस बात को शो करती है कि पाकिस्तान की लीडरशिप में जो क्लैरिटी थी भारत को लेकर, भारत के अज़ाइम को लेकर और उस प्लान और स्ट्रेटजी को लेकर के जिसको डिप्लॉय करना था भारत के हेजेमोनिक डिज़ाइंस को इस खित्ते में रोकने के लिए, वो
وہ بالکل کلیئر تھی اور پاکستان کی وہی اسٹریٹجک کلیئرٹی آپ کو آج تک نظر آ رہی ہے. پاکستان نے کلیئر سٹانس، پاکستان کا بالکل کلیئر سٹانس ہے کہ ہم کسی جارحیت نہیں کریں گے، لیکن جو ہمارے ساتھ جارحیت کرنے کی کوشش کرے گا اس کو ہم منہ توڑ جواب دیں گے. اور وہ تھیوری آف ڈیٹرنس کی جو کلیئرٹی ہے وہ پاکستان کی لیڈرشپ کے اندر موجود ہے. اور پاکستان کے آرمی چیف نے بھی اسپیشلی ریٹریٹ کیا ہے جو پاکستان کی افواج کا، پاکستان کی عوام کا سٹانس ہے بھارت کو لے کر کہ آپ اگر دوبارہ کوئی مس ایڈوینچر کریں گے تو آپ کے ساتھ جو آپ کو جواب دیا جائے گا وہ بھرپور دیا جائے گا. اور جواب دینے کا مقصد یہی ہوگا کہ آپ کو روکا جائے، آپ کو ڈیٹر کیا جائے. اور اس کے علاوہ یہ بھی ایک فیکٹ ہے جس کو دوبارہ ریٹریٹ کیا پاکستان کے آرمی چیف نے کہ بھارت اس وقت پورا خطہ بھارت کے ہندوتوا، فیشزم اور ایکسپینشنزم سے پریشان ہے. اور پاکستان نے مارکہ حق اور بنیان المرصوص میں صرف اپنی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو پروٹیکٹ نہیں کیا، پاکستان نے اپنی ایگزسٹنس کو خطرے میں ڈالا تاکہ اس پورے خطے کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو، اس پورے خطے کے اندر سٹیبلٹی کو انشور کیا جائے. پاکستان نے صرف پاکستان کی جنگ نہیں لڑی، پاکستان نے نیپال کی جنگ لڑی ہے، پاکستان نے بنگلہ دیش کی جنگ لڑی ہے، پاکستان نے شری لنکا کی جنگ لڑی ہے، پاکستان نے ہر اس ملک کی جنگ لڑی ہے جس ملک کے اوپر یہ ہندوتوا کے نام پہ. بالکل احمد صاحب، خطے میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی فتح کے بعد استحکام بھی پیدا ہوا ہے. جن ممالک کا آپ ذکر کر رہے ہیں ان میں بھی بلکہ حوصلہ بھی ان کا بڑھا ہے بھارت کے خلاف، جو کہ ایک عرصے سے انہیں دباتا آیا ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جو بیان ہے اس پر میں آپ کا کومنٹ چاہوں گا. بڑا حیران کن بیان ان کی جانب سے سامنے آیا. انہوں نے الجزیرہ کو انٹرویو دے رہے تھے وہ، اور جب ان سے یہ سوال پوچھا گیا کہ پاکستان ممبئی حملوں اور ان کے ملزمان کو ہندوستان کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہے، تو جواباً انہوں نے کہا کہ اگر بھارت تعاون کرے تو مخصوص افراد کی حوالگی پر کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ اس پر کیا کومنٹ کریں گے؟ جی دیکھیں، جو الجزیرہ کے انٹرویو کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں بہت سارا اور بھی کانٹیکسٹ تھا، لیکن اس طرح کی کوئی جو جس طریقے سے آپ بات کر رہے ہیں یا جس طریقے سے جو کنفیوژن کریٹ کی گئی ہے یا کنفیوژن ہوئی ہے اس انٹرویو کے بعد، پاکستان کا کلیئر سٹانس ہے. بھارت نے پہلگام والا فالس فلیگ آپریشن کیا، اس کے بعد پاکستان کو بلیم کر دیا کہ جی یہ پاکستان نے دہشت گردی کروائی ہے. بھارت نے کوئی ثبوت نہیں دیا. پلوامہ کا اٹیک ہوا، اس کے بعد بھارت نے پاکستان کو بلیم کیا کہ پاکستان کے اندر فلاں جماعت ہے، وہ دہشت گرد جماعت ہے، وہ فلاں ہے، اس نے دہشت گردی کروائی ہے. حقیقت اینڈ پہ کیا نکلی کہ جو انڈین آکیوپائڈ کشمیر ہے اس کے گورنر نے خود کہا کہ یہ بھارت نے کروایا. پھر اس کے بعد اگر پیچھے آپ چلے جائیں تو ممبئی اٹیکس کے بارے میں انہوں نے پوری دنیا میں، آپ کو یاد ہوگا کس طریقے کا واویلا کھڑا کر دیا کہ جی پاکستان نے یہ اٹیک کروایا اور پاکستان ممبئی اٹیکس میں انوالوڈ ہے. اور پوری بالکل احمد صاحب آپ صحیح کہہ رہے ہیں. یہ اس بیان کو لے کے بڑی کنفیوژن جو ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے. انڈین میڈیا بھی صرف اس بیان کو کٹ کر کے چلا رہا ہے. اسی کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے آپ کا کمنٹ لینا چاہ رہے تھے. لگتا ہے یہ کہ بلاول صاحب نے اس کانٹیکس میں بات کی ہے کہ اگر آپ ہمیں ثبوت فراہم کریں، پراپر ہمارے ساتھ آپ انویسٹیگیشن کریں، کوئی ہمیں ایویڈنس دیں تو پھر اس طرح ہو سکتا ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. وہ ایویڈنس کے اوپر ایک ہائپوتھیٹیکل بات ہے. اس بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ انڈیا جھوٹ بول رہا ہے، تو یہ انڈیا کے اوپر ایک طرح کی رسپانسبلٹی یا برڈن ڈالا گیا ہے کہ آپ ثبوت دیں تو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. حالانکہ حقیقت یہی ہے اور اس انٹرویو میں بھی یہی امپلائی کیا گیا تھا کہ بھارت نہ کبھی ثبوت دے گا کیونکہ ثبوت ہے ہی نہیں. اور پاکستان دہشت گردی کے خلاف، پاکستان کا کلیئر سٹانس ہے کہ پاکستان دہشت گردی کو سپورٹ نہیں کرتا. پاکستان ہم خود دہشت گردی کے سب سے بڑے وکٹم ہیں، اور بھارت ایک جھوٹ کا سہارا لے کے، ڈس انفارمیشن کا سہارا لے کے، مس انفارمیشن اور پروپیگنڈے کا سہارا لے کے انفارمیشن ریلم کے اندر پاکستان کو بلیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جب گراؤنڈ پہ ثبوتوں اور شواہد کی بات آتی ہے تو آج تک پچھلے 70 سال میں کسی ایک الزام جو بھارت نے پاکستان پہ لگایا اس کا بھارت نے نہ ثبوت دیا، نہ ان کے پاس ہے، نہ ان کے پاس کبھی ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. احمد صاحب اب غزہ جنگ کی بات کر لیتے ہیں. تو قطر میں جاری اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی مذاکرات کا پہلا دور میں نتیجہ ختم ہو گیا ہے جیسے کہ ہم جانتے ہیں، مگر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ رواں ہفتہ غزہ معاہدہ ہو سکتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ رواں ہفتہ غزہ معاہدہ ہو جائے گا؟ احمد صاحب آپ سے یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح ٹرمپ صاحب کا بیان ہے کہ رواں ہفتے جو ہے وہ معاہدہ ہو سکتا ہے اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی پر، آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے؟
जी देखें, ये अगेन हाइपोथेटिकल बात है। हमास और अभी तक जो आप बात सुन रहे हैं टू स्टेट सोल्यूशन की या अब्राहम अकॉर्ड जी। की या गाजा के अंदर सीज फायर की, उसमें अमेरिका की हद्दुल वसा कोशिश यही है कि किसी तरीके से अपने आप को उन जंगों से पुल आउट करे जो कि उसके रिसोर्स को ड्रेन कर रही हैं और वो जंगें इसराइल के बिहाफ पे लड़ रहे हैं। और अमेरिका ये भी चाहता है कि इसराइल अपने फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करता रहे, लेकिन ये जंगे अमेरिका को ना लड़नी पड़े। तो अमेरिका वांट्स टू गिव इसराइल अ मॉडल जिससे वो अपने ऑब्जेक्टिव्स अचीव कर ले और अमेरिका के लिए भी विन विन सिचुएशन हो जाए। लेकिन ग्राउंड के ऊपर अभी तक जो आप सीज फायर की बात सुन रहे हैं, जो टू स्टेट सोल्यूशन की बात सुन रहे हैं, जो भी आप सोल्यूशंस डिस्कस इस वक्त कर रहे हैं इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी और नेशनल डिस्कोर्स के अंदर भी, तो वो सारे वो सोल्यूशंस हैं जो अमेरिका और इसराइल दे रहा है। लेकिन पिछले 2 साल में, 2.5 साल में गाजा हैज बिकम अ वेरी पावरफुल जियोपॉलिटिकल रियलिटी। उन्होंने कोई दुनिया का ऐसा जुल्म नहीं है जो इन्होंने अभी तक इसराइलीज ने गाजा के ऊपर नहीं किया, और फिर भी गाजा हैज स्टूड स्टेडफास्ट और उन्होंने पूरी दुनिया के सामने इसराइल की ये जो नाजायज रियासत है इसका प्रोपोगेंडा उन्होंने खत्म कर दिया, उड़ा दिया, जो कि 100 साल से इसी प्रोपोगेंडे का इस्तेमाल करके इसराइल अपने आप को लेजिटिमेसी देता है। तो बिल्कुल, इसराइल इसी प्रोपेगेंडे का सहारा लेता है। बहुत शुक्रिया अहमद हसन साहब आपके वक्त का।